अजीजा ने मना आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं ब्रेकिंग न्यूज के साथ आपको सोल्जर स्पीक्स के ऊपर खुशामदीद कहता हूं। आज दुनिया के कुछ हिस्सों में जहां पे मैं बैठा हूं, यूरोप में इस वक्त 14 तारीख है और पाकिस्तान और हिंदुस्तान में इस वक्त जो है वो 15 मार्च 2026 है। अब से कुछ देर पहले अजीजा ने मन पाकिस्तान एयरफोर्स ने जो है वो स्ट्राइक्स की हैं हेडक्वार्टर्स के ऊपर स्पेशल फोर्सेस बटालियन के, जो तालिबान के सुप्रीम लीडर हैबतुल्लाह अखुंज़ादा को कंदहार अफगानिस्तान के अंदर प्रोटेक्ट कर रही थी। उसके विजुअल्स हमारे पास मौजूद हैं और गुज़श्ता रोज आपको बताया था कि ISI हमजा कैंप के ऊपर और सेक्टर इस्लामाबाद I9 I8 और उसके अलावा मरगला हिल्स के ऊपर अटैक अफगान ड्रोन्स ने किए थे। पाकिस्तान के हमलों जो इस वक्त तकरीबन 800 से ऊपर आर्टिलरी और मिसाइल हमले किए गए हैं अफगानिस्तान के ऊपर, बेतहाशा सिविलियन कैजुअलिटीज भी हो रही हैं। लेकिन अब पहली दफा लेवल रेज करके सुप्रीम लीडर को निशाना बनाया गया है। ये विजुअल्स हैं कंधार से गन के, आपको जो नजर आ रहे हैं। अब यहाँ पे जो अहम चीज है, अजीजान, अब ये तो आपने हमला कर दिया, एक थ्रेशोल्ड था जो आपने क्रॉस कर दिया। न सिर्फ ये कि उनके सुप्रीम लीडर को निशाना बनाया गया, बल्कि उसके साथ साथ जो है वो रीजनल सेंटर अफगानिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी, जिसको जनरल डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस GDI कहा जाता है, उसका रीजनल जो हेडक्वार्टर है वो कंदहार के अंदर है, उसको भी बाकायदा तौर के ऊपर अटैक किया गया है। और उसके साथ जो है वो कत्ल करने की कोशिश की, असैसिनेशन की कोशिश की गई है तालिबान के सुप्रीम कमांडर हैबतुल्लाह अखुंज़ादा की कैंप गीको के ऊपर। और पाकिस्तान की मिलिट्री ने जो स्ट्राइक आज की है, ये तालिबान जो सुप्रीम लीडर है हैबतुल्लाह अखुंज़ादा, जो कैंप गीको कंदहार के अंदर होते हैं, वो ऑलरेडी वहां से निकल चुके थे। लेकिन कहा जा रहा है कि बेतहाशा तकरीबन 25 हलाकतों और 30 लोगों के जख्मी होने की भी इतलात है। और कहा जा रहा है कि स्ट्राइक्स जो हैं उनको जहां पे उनके तालिबान के सुप्रीम लीडर हैबतुल्लाह अखुंज़ादा मौजूद थे, वहां पे उनको, जहां पे वो छुपे हुए थे बहुत पिछले कई हफ्तों से, वहां पे हिट करने की कोशिश की गई है। लेकिन कोई कंफर्मेशन नहीं है। कहा जा रहा है कि वो वहां से उनको पता था या वो निकल गए थे, लेकिन वो वहां पे मौजूद नहीं थे। और कहा जा रहा था कि वो बहुत डीप अंडरग्राउंड मौजूद हैं, इसलिए स्ट्राइक तो आपको पता ही है कि मैंने आपको बताया कि ईरान के अंदर भी बहुत डीप स्ट्राइक्स है, तो अमेरिका भी स्ट्राइक नहीं कर पा रहा। तो इस वजह से अब स्ट्राइक की कामयाबी हुई है या नहीं हुई, इसकी तो कोई कंफर्मेशन नहीं है। लेकिन जिस चीज की कंफर्मेशन है वो ये है कि अब आपने, क्योंकि सुप्रीम लीडर अफगानिस्तान के को हिट कर दिया है, तो अब लेजिटिमेट टारगेट है पाकिस्तान की लीडरशिप। जो इस वक्त अफगानिस्तान हुकूमती जराए हैं, उनकी तरफ से जो इनिशियल अफगान इंटेलिजेंस की तरफ से जो खबरें आ रही हैं, वो बता रहे हैं कि अभी तक हमने जो है वो सिर्फ हमें आप सिविलियंस को मार रहे थे आके अफगानिस्तान के अंदर, और हमने मिलिट्री टारगेट्स को हिट किया। हमने ISI के हमजा कैंप को गुज़िश्ता रोज हिट किया, उसके विजुअल्स भी हम आपको दिखा चुके हैं, बड़े क्लियर विजुअल्स हैं। और उसके अलावा मारगला को जो है हमने हिट किया गुज़िश्ता रोज। ये विजुअल्स जो आपने देखे थे, ये देख लीजिए, ये पाकिस्तान एयरफोर्स के रात के अंधेरे के अंदर जो है तो जहाज इस्लामाबाद की फजाओं के अंदर उड़े थे, और मरगला हिल के ऊपर जो है इनके अपने ही एयर डिफेंस मिसाइल की ने हिट किया, और ये आग लगी हुई है मरगला हिल्स के ऊपर गुज़िश्ता रोज। और वहां पे सिविलियन और बच्चों को मारने के जो मनाजर हैं वो दिखाने के हम काबिल नहीं है, जो अफगानिस्तान में ये एयरफोर्स वाले काम कर रहे हैं। लेकिन इन्होंने थ्रेशोल्ड क्रॉस किया, इन्होंने जाके जनाब सीधा अब जाके हिट कर दिया उनके सुप्रीम कमांडर को और उनकी इंटेलिजेंस और जाहिर बात है कि टॉप टियर लीडरशिप को। तो वो कहते हैं कि अब हमारे निशाने के ऊपर GHQ होगा, क्योंकि GHQ के ऊपर भी ड्रोन अटैक किए जा सकते हैं, क्योंकि अब आपने हमारा जो है वो मिलिट्री हेडक्वार्टर नहीं छोड़ा, आपने हमारा सुप्रीम लीडर नहीं छोड़ा, तो फिर अब लेजिटिमेट टारगेट है पाकिस्तान का जनरल हेडक्वार्टर्स। न सिर्फ जनरल हेडक्वार्टर्स बल्कि रावलपिंडी में ही आर्मी हाउस, क्योंकि जाहिर बात है कि उनका सुप्रीम लीडर जो है वो मौलाना जो है वो हैबतुल्लाह अखुंज़ादा हैं। तो यहाँ पे हमारे चाचू विस्की हैं, मौलाना विस्की हैं, मुल्ला विस्की हैं, या चाचू विस्की हैं, जो भी बोल रहे, एक मुल्ला विस्की भी हुआ करते थे पाकिस्तान के अंदर। तो वो अब लेजिटिमेट टारगेट बन गए हैं। और
اب ایئر ڈیفنس بیٹریز ہائی الرٹ کے اوپر ہیں اس وقت. ایوب پارک راولپنڈی کے اندر جو اس نقشے پہ آپ کو نظر آ رہی ہیں ایئر ڈیفنس کی بیٹریز لگی ہوئی ہیں آرمی ہاؤس کی حفاظت کے لیے اور جی ایچ کیو کی حفاظت کے لیے. وہ ہائیسٹ لیول کے الرٹ کے اوپر ہیں. اینٹی ڈرون بھی جو ہے وہ بیٹریز یہاں پہ لگائی گئی ہیں کہ آرمی ہاؤس کی حفاظت کی جائے اور جی ایچ کیو کی حفاظت کی جائے. اب امریکہ سے زیادہ تگڑی بیٹریاں تو ان کی نہیں ہیں اور امریکہ نے پورے کا پورا جو ہے وہ مڈل ایسٹ میں جی سی سی میں جو ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم اس سے زیادہ تگڑا تو ان کا نہیں ہے. ان کے پاس تو چائنیز HQ-9 میزائل ہیں جس کی وجہ سے مارگلا میں جو آپ کو کل آگ نظر آئی تو ہماری اطلاعات کے مطابق چائنیز HQ-9 ایئر ڈیفنس میزائل ڈرون کو نیچے گرانے کے چکر کے اندر انہوں نے اپنی ہی پوزیشن ہٹ کی ہے اور یہ آگ لگی ہے. تو ان کی ٹیکنالوجی تو اتنی ایڈوانس نہیں. اگر ایڈوانس ہوتی تو انڈیا نے جو ہے وہ 4 دن کی جنگ کے اندر ان کے تمام ایئر بیسز ہٹ کیے ہیں. مرید ایئر بیس ہٹ کیا ہے اور اتنا زور کا ہٹ کیا ہے کہ وہ اب دوبارہ بدن جوگا نہیں ہے. انڈر گراؤنڈ فیسلٹیز ہیں وہاں پہ چکوال کے قریب جو ان کا اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن کے ایئر بیسز ہیں. انڈر گراؤنڈ بنکر انہوں نے تو اس قسم کے بنائے ہیں اپنی طرف سے کہ ان کے بنکر کو ہٹ کرنا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اور انہوں نے ان کو ضرورت سے زیادہ جو ہوشیاری آئی ہوئی تھی ہوشیاری میں جا کے انہوں نے اٹیک تو کر دیا ہے لیکن اس اٹیک کے ساتھ اب عاصم منیر جو پہلے اپنی فوج سے بغیر بلٹ پروف جیکٹ نہیں ملتا اب اس عاصم منیر کو ظاہری بات ہے کہ ایک لیجٹیمیٹ ٹارگٹ بنا دیا گیا ہے. اور اخنزادہ ہیبت اللہ اخنزادہ تو انڈر گراؤنڈ بنکرز کے اندر ان کی اپنی انٹیلیجنس اور امریکن انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق موجود ہیں کیونکہ ان لوگوں نے تو آلریڈی جو ہے وہ وار زون کے اندر ہی وہ رہ رہے ہیں. یہ لوگ تو عیاشیوں کے بغیر ان کا گزارا نہیں ہے. وی آئی پی گیسٹ روم کے اندر یہ بیٹھتے ہیں اور مطلب ان کا جو ٹن ٹکور پروگرام ہے وہ تو نیکسٹ لیول کا ہے. ان کا تو جو ہے وہ وسکی کے بغیر جو ہے وہ بھی ٹاپ لیول کی بلو لیول کے بغیر ان کا گزارا نہیں ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ پھر کس طرح جو ہے سروائیو کر پائیں گے جو ڈرون اٹیکس ہو رہے ہیں اور اسلام آباد کے اندر اٹیک انہوں نے خود مان لیا. تو اس کا مطلب ہے کہ راولپنڈی کے اندر اٹیک بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے اور وہ افغانستان سے اڑ کے آنا ڈرون ضروری بھی نہیں ہے. اسلام آباد اور پنڈی کے چاروں طرف سے بھی اڑ کے آ سکتا ہے. جو ہمیں اطلاعات ہیں مبینہ طور کے اوپر کہ ڈرون کو پنڈی اسلام آباد پہنچانا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. مسئلہ صرف یہ تھا کہ یہ چاہ رہے تھے کہ بندے کے بچے بن جائیں کیونکہ چائنیز فورن منسٹر نے بھی آج فون کر کے کہا اور انہوں نے اس کی جو ہے وہ بار بار اس کو رپورٹ بھی کیا. چائنیز میڈیا نے بھی اس کو رپورٹ کیا. چائنیز ڈپلومیٹک سرکلز نے بھی اس چیز کو رپورٹ کیا کہ چائنیز فورن منسٹر نے ان سے بات چیت کی ہے اور ان کو کہا ہے کہ بندے کے بچے بن جاؤ پاکستانیوں کو مت یہ ڈرامہ کرو. لیکن کیونکہ یہ وعدے وعید کر کے آئے ہوئے ہیں ظاہری بات ہے کہ صدر ٹرمپ سے کہ جی وہ بگرام ایئر بیس دے لیں گے اور بہانہ ہی لگاتے ہیں کہ نہیں جی ہمارے اوپر دہشت گردی ہو رہی ہے. حالانکہ دہشت گردی ہے یہ اس کے پیچھے وردی ہے. یہ ان کی اپنی جو اس وقت ڈارلنگ لگی ہوئی ہے مریم وہ یہ کہتی رہی ہے. لیکن یہ آپ دیکھ لیجئے کہ چائنیز فورن منسٹر وینگ یی نے آج افغان فورن منسٹر مولوی عامر خان متقی سے بھی بات چیت کی تھی. اس سے پہلے پاکستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر اور فورن منسٹر اسحاق ڈالر سے بھی بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ معاملات جو ہیں وہ بات چیت سے ختم کیے جائیں. افغانستان تو بات چیت کے ساتھ معاملات ختم کرنے کے اوپر تیار ہے لیکن عاصم منیر اگر بات چیت سے معاملات ختم کرتا ہے تو عاصم منیر کے اپنے کور کمانڈرز جو ہیں وہ امریکہ کو اپنی سیویاں پیش کر رہے ہیں کہ ہم آپ کی خاطر خدمت کے لیے حاضر ہیں. ان کو پھڑکائیں ان کو اس کو فارغ کریں مدیر مستری کو ہم آپ کی خدمت کریں گے. تو ظاہری بات ہے اب چائنا کو بھی جو ہے یہ سمجھتے ہیں کہ چائنا اتنا تگڑا کوئی نہیں ہے. امریکہ تگڑا ہے. امریکہ سے آرڈر آنے آئی ایم ایف بھی امریکہ سے آئے گا اور آئی ایم ایف کا لون بھی ادھر سے آئے گا اور ہمارے بچے بھی ادھر ہی ہیں تو ہم نے بھی وہیں پہ جا کے سیٹل ہونا ہے. تو ان کو راضی کرنا ہے. دیکھتے ہیں کتنا عرصہ ان کو راضی کر کے یہ پاکستان پہ حکومت کر سکتے ہیں. لیکن دس از دا بریکنگ نیوز اینڈ آئی ایم شیئرنگ اٹ ود یو. اپنا خیال رکھیے. ڈیولپنگ سٹوری ہے. جو میرے پاس انفارمیشن آتی رہے گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. خدا حافظ.